हेलो गाइस, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम टू इन्फो टॉपिक्स और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं आज के हमारे टॉपिक की तरफ। सऊदी अरब 170 किलोमीटर एक ऐसी लंबी मॉडर्न सिटी बनाने जा रहा है जिस पर ना ही गाड़ियाँ चलेंगी और ना ही रोड बनाए जाएंगे, बल्कि सीधी लाइन में बनाया जाने वाला ये शहर दुनिया का सबसे पहला और बड़ा शहर होने वाला है, जिसको 2030 से पहले कंप्लीट करना सऊदी किंग और क्राउन प्रिंस का ख्वाब है। सऊदी अरब की रॉयल फैमिली दुनिया की अमीर तरीन फैमिलीज में शुमार की जाती है। अमेरिकन बिजनेस मैगजीन फोर्ब्स और विकिपीडिया के मुताबिक सऊदी अरब की रॉयल फैमिली ना ही मिलियन ना ही बिलियन बल्कि 1.4 ट्रिलियन डॉलर की मालिक है। अब अगर इस मालियत की लोकल करेंसी में बात की जाए तो ये अमाउंट 1050 करोड़ रुपए के बराबर बनता है। सिंपल अल्फाजों में जेफ बेजोस, इलॉन मस्क, बिल गेट्स और मार्क जकरबर्ग के साथ साथ दुनिया के टॉप 17 बिलियनर्स की दौलत को भी मिला लिया जाए तब भी इस शाही खानदान की दौलत का मुकाबला नहीं कर पाएगी। सऊदी अरब की शाही खानदान की दौलत का ज़्यादातर हिस्सा उनको यहाँ से निकलने वाले ऑयल की बदौलत मिला। ऑयल निकलने से पहले सऊदी अरब सिर्फ रिलीजियस टूरिज्म पर डिपेंड करता था, लेकिन 1938 में पहली बार यहाँ ऑयल दरियाफ्त हुआ और देखते ही देखते पूरी सऊदी अरब का नक्शा ही बदल गया। आज सऊदी अरब अमेरिका के बाद दूसरा बड़ा ऑयल प्रोड्यूसर है, जो सिर्फ एक दिन में 1 करोड़ से भी ज़्यादा बैरल्स ऑयल प्रोड्यूस करके 85 कंट्रीज को सेल करता है। पर बैड न्यूज़ ये है कि ये सब कुछ हमेशा ऐसा नहीं चलने वाला। स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में की गई एक रिसर्च में साइंसदानों को ये सॉलिड एविडेंस मिले हैं कि जो क्रूड ऑयल हम पिछले 150 सालों से इस्तेमाल कर रहे हैं वो अब जल्द ख़त्म होने वाला है। रिसर्च में अंदाज़तन बताया गया है कि 2050 तक दुनिया से क्रूड ऑयल ख़त्म हो जाएगा या इसकी क्वांटिटी इतनी कम हो जाएगी कि इससे निकलने वाला ऑयल प्रॉफिटेबल ही नहीं रहेगा। तो यहाँ पे सवाल अब ये उठता है कि 2052 के बाद सऊदी अरब अपना गुजारा कैसे कर पाएगी। क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने अभी से ही सऊदी अरब किंगडम को ऑयल की डिपेंडेंसी से हटाने का काम शुरू कर दिया है। दुबई की तरह अब सऊदी अरब भी वेस्टर्न टूरिज्म को प्रमोट कर रहा है और उसके लिए जो सिटी बनाई जा रही है वो दुबई से भी ज़्यादा एडवांस होगी। ये शहर दुनिया में मौजूद दूसरे शहरों से काफ़ी ज़्यादा मुख्तलिफ होगा, क्योंकि जहाँ दूसरे सिटीज़ सेंटर से स्टार्ट होकर आहिस्ता आहिस्ता बाहर की तरफ फैलती जाती है, वही ये सिटी एक स्ट्रेट लाइन में होगी और वो भी 170 किलोमीटर लंबी लाइन। ये लाइन सिटी जिसका नाम नियोम रखा गया है, ये सऊदी अरब की इकॉनमी को डाइवर्सिफाई करने का सबसे पहला अमल है। मोहम्मद बिन सलमान, जो सऊदी किंग सलमान बिन अब्दुल अजीज के बेटे हैं और जो अनऑफिशियली पूरी कंट्री को चला भी रहे हैं, उनके मास्टर प्लान में सऊदी अरब को 2030 तक ऑयल डिपेंडेंसी से हटाना भी शामिल है। नियोम सऊदी अरब की तबुक प्रोविंस में बनाया जा रहा है, जहां पर गवर्नमेंट ने इस नई सिटी के लिए एक स्पेशल जोन अलॉट किया है, जिसका एक साइड गल्फ ऑफ अकाबा और दूसरा साइड रेड सी को लगेगा, जबकि उसके साहिल से सिर्फ 5 किलोमीटर दूर इजिप्शियन सिटी शर्म अल शेख है, जो कि ऑलरेडी टूरिज्म स्पॉट है। दोनों कंट्रीज़ के हुक्मरानों का प्लान है कि नियोम और शर्म अल शेख को एक ब्रिज के जरिए भी कनेक्ट कर लिया जाएगा, जिससे दोनों कंट्रीज़ को न सिर्फ टूरिज्म में फ़ायदा होगा बल्कि दोनों कंट्रीज के दरमियान इसराइल को बाईपास करके एक कनेक्शन लैंड भी बन जाएगा। सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से नियोम का जो नक्शा प्लान किया गया है वो वाकई काफ़ी इंटरेस्टिंग है। क्राउन प्रिंस का कहना है कि लाइन सिटी के बेशुमार फ़ायदे हैं और ये दुनिया को नेक्स्ट लेवल तक ले जाने का एक रोल मॉडल होगी। ये सिटी 3 लेवल पर फैली होगी, जिसमें ग्राउंड लेवल पर ना ही गाड़ियाँ चलेंगी और ना ही रोड बनाए जाएंगे, बल्कि ये लेवल नेचर से भरपूर होगा और सिर्फ पैदल चलने वालों के लिए जगह मौजूद होगी। दूसरे लेवल को सर्विस लेवल का नाम दिया गया है, जिसमें सारी कमर्शियल एक्टिविटीज़ जैसे शॉप्स, ऑफिसेज और मॉल्स होंगी, जिसमें गाड़ियाँ भी चलेगी और रोड भी बनाए जाएंगे। नियोम का तीसरा लेवल इस सिटी की बैकबोन साबित होगा, क्योंकि यहाँ अल्ट्रा हाई स्पीड ट्रांसपोर्ट सिस्टम बनाया जाएगा जो लोगों को 170 किलोमीटर पर पहले शहर को एक कोने से दूसरे कोने तक सिर्फ और सिर्फ 20 मिनट में पहुंचाने की काबिलियत रखेगा। नियोम सिटी दुनिया के बाकी सिटी से बिल्कुल डिफरेंट होगी, क्योंकि ये पूरी सिटी और इसमें मौजूद इलेक्ट्रिकल सिस्टम, ट्रांसपोर्ट सिस्टम, इंडस्ट्री सब कुछ रिन्यूएबल एनर्जी से चलेगा। यानी जो ऑयल 2052 में ख़त्म हो रहा था वो नियोम के लिए 2030 में ही ख़त्म हो जाएगा। इस लाइन सिटी की जोग्राफिकल लोकेशन भी ऐसे बनाई गई है कि दुनिया की 40% पॉपुलेशन यहाँ सिर्फ और सिर्फ 4 घंटे में पहुँच सकेगी और सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस का यह टारगेट है कि 2052 तक 1 अरब की पॉपुलेशन अट्रैक्ट करनी है। अब जाहिर है कि इतनी एडवांस और फ्यूचरिस्टिक सिटी बनाने के लिए तो खर्चा भी ठीक ठाक होगा। सऊदी गवर्नमेंट ने नियोम प्रोजेक्ट के लिए $500 बिलियन का बजट एलोकेट किया है, जो कि तकरीबन 375 अरब रुपए बनते हैं, जो गिनने में भी मुश्किल है। अच्छी खबर यह है कि नियोम प्रोजेक्ट पर काम शुरू हो चुका है।
سب سے پہلے 1000 एकड़ پر موجود نیام پیلیس بنایا جائے گا، جس میں رائل پیلیسز، پرائیویٹ بیچز، گولف کلبز اور ایون کے پرائیویٹ آئلینڈز بھی موجود ہوں گے۔ اس پر کنسٹرکشن شروع ہو چکی ہے۔ نیام سٹی کے لیے ایک ریجنل ایئرپورٹ بھی بنایا گیا ہے، جو کہ 2019 سے فلی آپریشنل ہے، لیکن فی الوقت یہاں کنسٹرکشن ٹیم اور دوسرے سٹاف کو سعودی کیپٹل ریاض سے نیام سٹی تک لانے کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ بظاہر تو یہ پروجیکٹ بہت ہی بڑا اور ماڈرنائزڈ ہے، لیکن سعودی گورنمنٹ کو کافی چیلنجز بھی فیس کرنی ہوں گی، کیونکہ سعودیہ گورنمنٹ یہ دعویٰ کرتی ہے کہ یہ سٹی 100% رینیویبل سورسز سے چلے گی۔ تو پھر یہاں پر سوال یہ اٹھتا ہے کہ پینے کا صاف پانی جو ابھی فوسل فیول کے ذریعے سی واٹر کو فلٹر کر کے اکٹھا کیا جاتا ہے، وہ بغیر فیول کے کیسے ملے گا؟ کیونکہ یہ بات تو ہم سب کو معلوم ہے کہ سعودی عرب میں کوئی بھی ریور موجود نہیں، اور 1 ارب لوگوں کے لیے الیکٹریکل اپلائنسز 100% رینیویبل انرجی پر آپریٹ کرنے کے لیے کیا کچھ کرنا پڑے گا، اور گرین انرجی سے چلنے والی ہائی سپیڈ انڈر گراؤنڈ ٹرین اتنی جلدی کیسے تیار ہوں گی؟ ان سب 3 سوالوں کے جواب کافی سمپل ہے، جو میں آپ کو ویڈیو کے ذریعے سمجھاؤں گا۔ نیام میں فریش واٹر جنریٹ کرنے کے لیے ایک نیا میتھڈ اپلائی کیا جائے گا۔ گلاس سے بنا ایک بہت بڑا گلوب تیار کیا جا رہا ہے، جس کو سی واٹر سے بھرا جائے گا اور سولر مررز کے ذریعے گلاس گلوب کو گرم کیا جائے گا، جس کے اندر کا پانی گرم ہو کر سٹیم اور واٹر ویپرز میں کنورٹ ہوگا، تو اس کو پائپ کے ذریعے باہر نکال لیا جائے گا۔ نیام کے واٹر سیکٹر کے سی ای او کا ماننا ہے کہ اس طریقے سے ہر روز 5 کروڑ لیٹر پانی بنایا جائے گا۔ ریورس آسموسس اور ڈی سیلینیشن جیسی موجودہ ٹیکنالوجیز کے ذریعے فریش واٹر بنانے کی کوسٹ، جہاں 1000 لیٹر کی کوسٹ صرف $1 بنتی ہے، وہاں سولر ڈوم میں 62% تک کم ہو کر صرف 38 سینٹ ہو جاتی ہے، یعنی صرف 28 روپے بن جاتی ہے۔ اب بات کرتے ہیں انرجی سیکٹر کی۔ اس فیوچر سٹی کی الیکٹریسٹی ڈیمانڈ پوری کرنے کے لیے 100% رینیویبل سورس کو استعمال کیا جائے گا۔ سعودی عرب کی لوکیشن کے حساب سے یہاں زیادہ تر گرمی رہتی ہے، اور گرم علاقوں میں ونڈ کنڈیشن زیادہ بہتر ہوتی ہے، اس لیے ونڈ ٹربائنز اور سولر کی مدد سے نیام پر ایسے پروجیکٹ لگائے جائیں گے جو پانی اور ہوا کو الیکٹرو کیمیکل سیل کے ذریعے گرین امونیا میں کنورٹ کرے گا، جو کہ بہت ایفیکٹو فیول ہے۔ نارمل فیولز کو جب برن کیا جاتا ہے تو ان سے ایسے گیسز نکلتی ہے جو پولیوشن کا باعث بنتی ہے، لیکن گرین امونیا یا گرین ہائیڈروجن 100% رینیویبل انرجی سے بنایا جاتا ہے، اس وجہ سے اس کے برن ہونے پر کوئی نقصان دہ گیسز پروڈیوس نہیں ہوتی۔ اب آ جاتے ہیں سب سے مین سوال، یعنی کہ الٹرا ہائی سپیڈ ٹرینز پر، جو دنیا میں سب سے پہلی مرتبہ نیام سٹی میں استعمال ہوگی۔ یہ الٹرا ہائی سپیڈ ٹرینز 482 کلومیٹر پر ہاور کی سپیڈ سے ٹریول کر کے صرف 20 منٹ میں لائن سٹی کے ایک کونے سے دوسرے کونے تک پہنچا سکے گی۔ یہ ٹرینز جس ٹنل سے چلیں گی، وہاں پر ہیوی میگنیٹس لگے ہوں گے جو گرین الیکٹریسٹی کی مدد سے ٹرین کو پش یا سٹاپ کر سکیں گی۔ ساتھ ہی ساتھ سٹارٹ میں ٹرین 2 ویلز پر چلے گی، لیکن سپیڈ اپ ہونے کے بعد اس کے پہیے زمین سے 4 انچ اوپر اٹھ جائیں گے، اور میگنیٹک فورس سے تیرتی ہوئی ٹرین سیم انرجی کنزپشن میں زیادہ فاسٹ چل سکے گی۔ اس لائن سٹی کو اسی لیے ہی اسٹریٹ لائن میں ڈیزائن کیا گیا ہے، تاکہ ان الٹرا ہائی سپیڈ ٹرینز کو ٹرنز کی وجہ سے سلو نہ ہونا پڑے۔ بہت سے ایکسپرٹس کا ماننا ہے کہ اس لیول کی فیوچر سٹی اور اس میں یوز ہونے والی ٹیکنالوجی 2030 تک بنانا پاسبل ہی نہیں، لیکن پروجیکٹ نیام کا ویژن اور اس پر کی جانے والی محنت سے ایک بات کلیئر ہے کہ سعودی کنگڈم اپنے فیوچر کو لے کر کافی سیریس ہے، اور ویسٹرن ٹورازم کو پروموٹ کرنے کی بھرپور کوشش بھی کر رہا ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو انفو ٹاپکس کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں، تاکہ ہم اس طرح کی ماڈرن اور اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز فیوچر میں بنا سکیں۔